बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, ईरान ने सऊदी अरब पर होने वाले हालिया हमलों में हौसी बागियों की हिमायत करने का इकरार कर लिया। पासदारान इनकलाब के कमांडर ने इकरार किया है कि तेहरान हौसियों के सऊदी अरब पर होने वाले हमलों की हिमायत करता है और उनकी हर तरह से मदद करने को तैयार है। दूसरी जानिब ईरान के बहरी जहाज पर होने वाले दहशत गर्दाना हमले में सऊदी अरब और इसराइल को मुलव्विस करार दे दिया है, जबकि हौसी बागियों ने सऊदी अरब के साथ अमन की अमरीकी तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए कहा कि सऊदी अरब की यमन में मुदाखलत तक ये जंग जारी रहेगी। जबकि सऊदी अरब ने ईरानी सरगर्मियों को आलमी सलामती के लिए खतरा करार देते हुए आलमी बिरादरी से अपील की है कि ईरान पर आलमी पाबंदियां मजीद सख्त की जाएं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाजरीन इकराम, यमन के जंगजुओं की पै दर पै कामयाबियों और सऊदी अरब के खिलाफ कामयाब हमलों ने सऊदी अरब समेत उसके तमाम इत्तहादियों की नींदें हराम कर दी हैं। काबिल जिक्र बात यह है कि यमन के मुजाहिदीन जब भी कोई कामयाब हमले करते हैं तो इसका इल्ज़ाम आयद ईरान पर कर दिया जाता है कि यमनी मुजाहिदीन को तमाम तर हथियार ईरान फराहम कर रहा है। हालांकि सऊदी अरब और उसके इत्तहादियों ने यमन का जिस तरह फिजाई, जमीनी और समुद्री मुहासरा कर रखा है उसमें ग़िज़ाई अशिया और मेडिसिन का पहुंचना नामुमकिन है। वहां ड्रोन्स, भारी हथियार और मिसाइल्स कैसे पहुंच सकते हैं? यमन की मुजाहिद तंजीम अंसारुल्लाह ने इन बेबुनियाद इल्जामात का शफाफ जवाब देने का ऐलान कर दिया है कि यमनी फौज आइंदा 2 दिन में हसन बदरुद्दीन की शहादत की बरसी के मौके पर दिफाई सलाहियतों की रूनुमाई और दिफाई शोबे में अपने मुल्क की काबिल जिक्र पेशरफ्त और तरक्की की नुमाइश करेगी। यमन की अवामी तहरीक अंसारुल्लाह के सियासी दफ्तर के रुकन अली अल हकूम ने कहा है कि यमनी फौज और अवामी रजाकार फौज की हिमायत से जवाबी हमले किए जाते रहेंगे। अली अल कहमूम ने यमनी फौज को शिकस्त देने के सऊदी अरब के मजमूम मकासद की नाकामी की तरफ वाज़े इशारा किया है। उन्होंने कहा कि यमनी कौम बहादुर कौम है जो हर तरह के हालात का मुकाबला करने की सलाहियत रखती है। बहरहाल यमनी फौज ने अपने हल्के और भारी हथियारों की नुमाइश करने का फैसला ऐसे आलम में किया है कि सऊदी अरब को अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और इसराइल जैसे ममालिक की हिमायत हासिल है और ये तमाम ममालिक सऊदी अरब को हथियार फराहम कर रहे हैं, लेकिन मुहासरे में घिरे जंगजू मकामी सलाहियतों को बरूए कार लाकर हथियार भी बना रहे हैं और दुश्मन के खिलाफ नबर्द आजमा हैं। यमनी मुजाहिदीन असले से नहीं, अज़्मो इरादे की ताकत से ये जंग लड़ रहे हैं। नाज़रीन इकराम, कुदस फोर्स की निगरानी करने वाले ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर ने तस्लीम किया है कि तेहरान हौसियों के सऊदी अरब पर हमलों की हिमायत करता है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस्माइल कानी ने ईरान के शहर मशहद में एक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हौसियों ने सऊदी अरब को निशाना बनाते हुए 10 रोज में 18 हमले किए हैं। उन्होंने कहा कि ईरान दुनिया भर में ऐसे तमाम मुसल्लह गिरोहों की हिमायत करता है जो उनके मुताबिक आलमी तकब्बुर के खिलाफ मुज़ाहमत करते हैं। नाज़रीन इकराम, कासिम सुलेमानी की जनवरी 2020 में बगदाद में अमरीकी ड्रोन हमले में हलाकत के बाद इस्माइल कानी को कुदस फोर्स का सरबराह बनाया गया था। मशहद में तकरीर के दौरान उन्होंने इस धमकी को दोहराया कि अमरीका को कासिम सुलेमानी की हलाकत की कीमत चुकानी पड़ेगी। उनका मजीद कहना था कि हमने ये बात वाज़े कर दी है कि हम मुजरिम अमरीका की हड्डियां तोड़ेंगे। इन हड्डियों के टूटने की आवाज मुनासिब वक्त पर सुनाई देगी। कुदस फोर्स के सरबराह ने इसराइल को भी धमकियां देते हुए कहा कि अगरचे इसराइल के पास दुनिया भर के वसाइल हैं जिनके जरिए वो खुद को महफूज करने के लिए अपने गिर्द दीवार खड़ी कर रहा है जो 1 मीटर चौड़ी और 6 मीटर बुलंद है, लेकिन उनको यकीन होना चाहिए कि हम इस दीवार को भी तबाह कर सकते हैं। तेहरान में तहकीककारों का कहना है कि बहेरा रोम में ईरानी माल बरदार बहरी जहाज पर हमले के पीछे गालिबन इसराइल का हाथ है। ये वाकया इसराइल के जहाज MV हेलोस रे को खलीज बंगाल में निशाना बनाने के बाद पेश आया, जिसकी जिम्मेदारी इसराइल ने ईरान पर डाली थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बहेरा रोम में बारूदी सुरंग के धमाके में ईरान के बहरी जहाज में आग भड़क उठी, ताहम खुशकिस्मती से अमला महफूज रहा।
بحیرہ روم میں اپنی منزل کی جانب رواں دواں یہ جہاز تھا کہ اچانک زوردار دھماکہ ہوا۔ دھماکے سے جہاز کے ایک حصے میں آگ بھڑک اٹھی، تاہم آگ پر جلد ہی قابو پا لیا گیا۔ ایران کی وزارت شپنگ کے ترجمان علی گیاسیان نے کہا تھا کہ دھماکے کا نشانہ بننے والا بحری جہاز مرمت کے بعد یورپ سے واپس آ رہا تھا۔ دہشت گردی کے حملے میں بحری جہاز کا عملہ محفوظ رہا، تاہم آگ لگنے سے جہاز کے ایک حصے کو معمولی نقصان پہنچا۔ ایرانی ترجمان نے مزید کہا کہ اس طرح کی دہشت گردی بحری قزاقی کے برابر ہے۔ تجارتی جہازوں کی حفاظت سے متعلق اور عالمی قانون کے یہ منافی ہے۔ متعلقہ اداروں کے ذریعے حملہ آوروں کی شناخت کے لیے قانونی کارروائی کی جائے گی۔ دوسری جانب یمن میں جنگ کے خاتمے کی کوششوں کو اس وقت دھچکا لگا جب ایران کے حمایت یافتہ حوثیوں نے امریکی امن کی تجویز مسترد کر دی۔ عرب نیوز کے مطابق جمعے کو حوثی ملیشیا کے ترجمان محمد عبدالسلام نے المسیرہ ٹی وی کو بتایا کہ ملک میں جنگ بندی کے لیے امریکی تجویز میں کچھ بھی نہیں ہے اور یہ سعودی اور اقوام متحدہ کے نقطہ نظر کی نمائندگی کرتا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ امریکی تجویز میں جنگ بندی اور محاصرے کو توڑنا شامل نہیں ہے اور یہ ناکہ بندی دوبارہ شروع کرنے کا باعث بنے گا۔ امریکی نمائندہ خصوصی ٹیم لینڈر کنگ نے کہا ہے کہ یمن میں جنگ بندی کے لیے ایک ٹھوس منصوبہ کئی دنوں سے حوثی باغیوں کی قیادت کے سامنے رکھا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ حوثی باغی معارب کے حصول کے لیے فوجی کارروائی کو ترجیح دے رہے ہیں۔ امریکی نمائندہ خصوصی نے تھنک ٹینک اٹلانٹک کونسل کو بتایا تھا کہ ایران کے حمایت یافتہ حوثی باغی جنگ کو معطل کرنے اور یمنی شہریوں کو ریلیف دینے کی بجائے معارب کو لینے کی مہم کو ترجیح دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ابھی ہم نے پیش رفت نہیں کی تو یہ ملک مزید تنازعات اور عدم استحکام کا شکار ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب کی کابینہ نے خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت اجلاس میں ایران کی سرگرمیوں کو عالمی امن کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق شاہ سلمان نے کابینہ کے اجلاس ورچوئل میں شرکت کی۔ اس موقع پر کابینہ نے راس تنورہ اور الزہران میں یمنی باغیوں کی طرف سے حملوں کی کوشش کو بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی اور عالمی معیشت کے ایک بڑے مرکز پر حملے کے مترادف قرار دیا۔ کابینہ نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ ایرانی سرگرمیوں کو روکنے کے لیے ایران پر دباؤ ڈالے۔ بیان میں کہا گیا کہ حوثی ملیشیا نے سعودی عرب میں ایران کے اشاروں پر تیل کی تنصیبات پر حملوں کی سازشیں کی ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ بات قابل ذکر ہے کہ حوثی ملیشیا نے گزشتہ کچھ دنوں سے سعودی عرب کے شہریوں اور معاشی تنصیبات کو نشانہ بنانے کے لیے حملے تیز کیے۔ حوثیوں کی طرف سے سعودی عرب پر کیے جانے والے بیلسٹک اور میزائل حملوں کی شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ یمن میں آئینی حکومت کے حامی عرب فوجی اتحاد نے بتایا کہ اتحادی فوج نے سعودی عرب پر حوثی ملیشیا کے 540 ڈرون بمبار طیارے اور 350 بیلسٹک میزائل تباہ کیے ہیں۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب اور ایران کا ایک دوسرے پر تنقید کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ دونوں ہی ممالک جنگ بندی کے بھی خواہاں ہیں۔ ایک طرف سعودی عرب امریکہ کی مدد سے یمن کے اندر جنگ بندی کی کوشش کر رہا ہے تو دوسری جانب ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادے نے مسلمانوں اور عربوں پر سعودی عرب کی بربریت اور جارحیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی عرب کو مسلمانوں اور عربوں کے خلاف جنگ ختم کرنی چاہیے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ سعودی عرب نے بین الاقوامی قوانین، اسلامی، انسانی اور اخلاقی اصولوں کو پامال کرتے ہوئے یمن کے نہتے مسلمانوں اور عربوں کے خلاف بمباری کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ سعودی عرب کو عربوں اور مسلمانوں کے خلاف اپنی بربریت اور جارحیت کو ختم کرنا چاہیے، کیونکہ سعودی عرب کا یمن کو 3 ہفتوں میں فتح کرنے کا خواب گزشتہ 6 سالوں میں پورا نہیں ہو سکا اور نہ ہوگا۔ لہذا سعودی عرب کو یمن پر مسلط کردہ ظالمانہ جنگ کو ختم کرنا چاہیے۔